बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम तमाम स्टूडेंट। तो सरगोदा यूनिवर्सिटी के मैं हॉस्टल में वापस आ चुका हूँ कुछ दिनों के लिए। एक दो दिन के लिए मैं घर गया हुआ था, तो आप लोगों के काफ़ी सारे क्वेश्चंस आ रहे थे, ठीक है। तो वहाँ पर मेरे साथ ये इशू था कि नेट का इशू था, मतलब मैं वीडियोस अपलोड नहीं कर सकता था। तो अभी हॉस्टल में आया हूँ और आज क्लास भी है हमारी, यूनिवर्सिटी जाऊँगा। मज़ीद अगर आपके कोई क्वेश्चंस है वो कमेंट्स कर देना आप लोग। लेकिन अभी की इस वीडियो में काफ़ी सारे दोस्तों के ये क्वेश्चंस आ रहे हैं कि अगर मैंने 4 बीएस प्रोग्राम्स के अंदर अप्लाई किया है, फॉर एग्ज़ाम्पल मैंने बीएस केमिस्ट्री में अप्लाई किया है, बीएस फिज़िक्स में अप्लाई किया है, बीएस ज़ूलॉजी में अप्लाई किया है, बीएस बॉटनी में भी मैंने क्या किया है, अप्लाई किया है। तो जब आपने इनमें अप्लाई किया है तो मेरा अगर इन चारों फील्ड्स में से चारों के अंदर ही नाम आ जाता है तो मुझे क्या करना चाहिए। यानी कि आपको बीएस केमिस्ट्री में भी आपका नाम आ गया, आपका बीएस फिज़िक्स में भी नाम आ गया, बीएस ज़ूलॉजी में भी नाम आ गया, बीएस बॉटनी में भी आपका नाम आ गया। यानी कि वैसे मिसाल दे रहा हूँ, आपने 4 फील्ड्स में तो वैसे किसी न किसी ने अपनी चॉइस के मुताबिक अप्लाई किया होगा। अगर आपकी चॉइस के मुताबिक ही उन 4 फील्ड्स के अंदर आपका नाम आ जाता है, देन आपको क्या करना चाहिए, आपको किस फील्ड्स में जाना चाहिए। सबसे पहली बात, आपका इंटरेस्ट देखें। अगर आपने कोई ऐसे 4 फील्ड्स के अंदर अप्लाई किया है तो आप उनमें से कोई ऐसा फील्ड्स नंबर 1 पर रखें जो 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 कि आपकी फ़र्स्ट प्रायोरिटी हो, जिसमें आपको लगे कि मैं इसमें जाऊंगा और मेरा अगर इसमें एडमिशन हो गया तो सबसे मेरी जो पहली चॉइस होगी वो मेरी ये होगी। अगर आपने फॉर एग्ज़ाम्पल बीएस फिज़िक्स केमिस्ट्री ज़ूलॉजी बॉटनी में अप्लाई किया है, आपकी फ़र्स्ट प्रायोरिटी है कि मैं बीएस केमिस्ट्री को ज्वाइन करूंगा अगर मेरा इन चारों फील्ड्स के अंदर नाम आ जाता है। उसके बाद अगर आपकी सेकंड प्रायोरिटी है कि अगर मेरा नाम आ जाता है तो मैं बीएस फिज़िक्स में रखूँगा। लेकिन ये सिर्फ़ और सिर्फ आपके इंटरेस्ट की बात करती है। वो जो 4 मेरिट लिस्टें में आपका नाम आ गया डिफरेंट डिपार्टमेंट्स की, मॉर्निंग में या इवनिंग में किसी भी में आ जाता है, तो आपने अपने इंटरेस्ट के मुताबिक उस फील्ड्स के अंदर जो है चले जाना है। क्योंकि जब आप अपने इंटरेस्ट के मुताबिक किसी भी फील्ड्स में जाओगे ना तो आपको उसमें आसानी होगी। मेरे कहने से या किसी के कहने से आप कोई भी फील्ड्स ज्वाइन मत करना। अगर आपका पर्सनली यानी कि सेल्फ आपका अगर इंटरेस्ट है किसी फील्ड्स में जाने का, देन यू कैन गो नाउ। वगरना अगर आप लोग ये चाह रहे हो कि कोई मुझे मशवरा दे मुझे क्या करना चाहिए, देखिए मशवरा अच्छी चीज़ होता है। किसी ऐसे दोस्त से मशवरा करें जो यूनिवर्सिटी लेवल पर पढ़ रहा हो। अगर आप लोग ऐसे लोगों से मशवरा लेते रहे जो गली मोहल्ले में बैठे होते हैं, चारपाइयों पर सिगरेट पी रहे होते हैं, या वो लोग जो चारपाइयों पर बैठे हुक्कों के कश लगा रहे होते हैं, या वो लोग जो चाय के होटल पर बुज़ुर्ग बैठे होते हैं कि भाई 30 का आधा कप दे दो मुझे, 40 का एक प्याला लाना जल्दी से। अगर आप लोगों ने उनसे मशवरे लेना शुरू कर दिए कि मुझे क्या करना चाहिए, मेरा इन फील्ड्स में नाम आ गया है, तो आप कभी भी सक्सेस नहीं होंगे। क्योंकि हमारा ये कॉन्सेप्ट है, हमारी ये हकीकत है। हम ऐसे लोगों से ही जाकर पूछते हैं कि भाई मेरा इस फील्ड्स में नाम आ गया तो मुझे क्या इस फील्ड्स में जाना चाहिए या नहीं जाना चाहिए। उनको हक पता, अगर वो इतने ज़्यादा पढ़े लिखे और एजुकेटेड होते तो आज वो गली मोहल्ले की चारपाई पर बैठे होते। बात ये भी नहीं है। आप लोग ये मेरी बात लिख लो, आप लोग अभी हर बंदे से पूछ रहे हो कि मुझे किस फील्ड्स में जाना चाहिए, किस फील्ड का कितना स्कोप है। आप लोगों को अभी इस चीज़ का आइडिया नहीं है। आप लोग हमेशा ऐसे बंदों से पूछो जो यूनिवर्सिटी लेवल के ऊपर पढ़ रहे हो कि मुझे कौन से फील्ड्स में जाना चाहिए या मुझे कौन से फील्ड्स में अप्लाई करना चाहिए जिसका स्कोप हो। क्योंकि डिग्री के बाद भी आपको रुल्ला नहीं है, ठीक है। अगर अच्छा स्कोप हुआ किसी डिग्री का तो आप एक अच्छी जॉब हासिल कर लोगे। अगर आपकी डिग्री का स्कोप ही नहीं हुआ तो आप कैसे यानी कि मैनेज करोगे इस चीज़ को। तो इसीलिए ऐसे दोस्तों, ऐसे टीचर्स से मशवरा लो जो आपके टीचर्स ने आपको एफएससी में पढ़ाया था या मैट्रिक में पढ़ाया था, या आपको आपके किसी दोस्त के टीचर्स हैं यूनिवर्सिटी लेवल पर। आप उनसे मशवरा करो कि मुझे कौन से फील्ड्स में जाना चाहिए। मैंने इन 4 फील्ड्स के अंदर अप्लाई किया, अगर मेरा इन फील्ड्स में से किसी एक फील्ड्स में नाम आ जाता है तो मुझे कौन सा फील्ड ज्वाइन करना चाहिए। क्योंकि मोस्टली उन स्टूडेंट्स को ये नहीं पता होता कि हमें कौन सा फील्ड ज्वाइन करना चाहिए। अगर आपने कोई ऐसा फील्ड ज्वाइन कर लिया किसी के कहने पर
کسی کے بتانے پر، میرے کہنے پر، کسی کے مطلب آپ کو کسی نے کہا کہ اس فیلڈس کو جوائن کر لو، اس کا سکوپ زیادہ ہے. آپ نے 4 سال تو ڈگری کی. جب 4 سال آپ ڈگری کر کے آئے، نہ تو مارکیٹ میں آپ کا سکوپ تھا، نہ ہی آپ کو جاب ملی، اور نہ ہی آپ کو کچھ اس طرح کا سینس بن رہا. تو اس میں صرف اور صرف آپ یہ بات سوچو گے کہ مشورہ تو میں نے دیا تھا، مشورہ تو مجھے فلاں بندے نے دیا تھا، مشورہ تو مجھے اس انسان نے دیا تھا کہ آپ یہ والا کورس کر لو گے تو آپ کا اچھا خاصا یعنی کہ اچھی خاصی جاب لگ جائے گی. ٹھیک ہے، وگرنہ آپ کو کیا ضرورت کہ آپ اس سے پوچھو. جو بندہ میٹرک پاس ہے، مڈل پاس ہے، جو چائے پر بیٹھا ہے، ڈھابے پر بیٹھا ہے، یا ایون کھیتوں میں بیچارہ کام کر رہا ہے، اس چیز کو تو یہ نہیں پتہ نا کہ مارکیٹ میں کیا ہو رہا ہے، کس فیلڈز کو زیادہ سکوپ دیا جا رہا ہے، کون سی فیلڈ کا کتنا سکوپ ہے. اس بندے کو تو یہ نہیں پتہ. آپ اس بندے سے جا کر پوچھو جو یونیورسٹی لیول پر پڑھا رہا ہو، کوئی یونیورسٹی کا پروفیسر ہو، کوئی MBBS ڈاکٹر ہو، کوئی فزیوتھراپسٹ ہو، کوئی فارماسسٹ ہو. اس سے پوچھو کہ آپ مجھے کیا کرنا چاہیے، کیونکہ ان کو پتہ ہوتا ہے کہ مارکیٹ کے اندر کیا ہو رہا ہے. ہم نے جب فارمیسی جوائن کی تھی تو ہمیں بھی مشورہ دینے والا کوئی نہیں تھا اس ٹائم. ہم نے اللہ تعالیٰ کا نام لیا تھا کہ یا اللہ خیر کرنا، اگر ہم اس فیلڈز میں جا رہے ہیں تو ہمیں کامیابیوں سے نواز دینا. ہم نے فارمیسی جوائن کر لی. اس کے بعد فارمیسی جوائن کرنے سے پہلے بھی لوگ ہم پر باتیں کرتے تھے کہ بھائی کا ایڈمیشن نہیں ہو رہا، اس کا کیا بنے گا، ہائے اللہ یہ تو برباد، اسے ایسے FSC کی، ماں باپ کا پیسہ ضائع ہو گیا، اس نے ماں باپ کا پیسہ ضائع کر دیا. تو جب ایڈمیشن ہو گیا تب بھی یہی باتیں تھیں، بھائی میڈیکل سٹور والے ہو، کیا ویلیو ہے تمہاری، فلاں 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 فلاں، اتنی ساری باتیں. یعنی کہ اگر میں آپ کو بتاؤں تو آپ بھی ابھی اس ٹائم انہی باتوں سے گزر رہے ہو، مجھے پتہ ہے اور مجھے آئیڈیا ہے آپ سب کا. تو اسی لیے اگر آپ نے 4 فیلڈز کے اندر اپلائی کر دیا ہے، کسی بھی 4 فیلڈز میں، اور آپ کا ان 4 فیلڈز میں سے 4 کے 4 میں نام آ جاتا ہے، تو آپ کو ایسا فیلڈ جوائن کرنا ہے جس کا سکوپ اس حوالے سے یہ نہیں کہ آپ لاکھوں کروڑوں کی جاب آپ کو ملے کسی بھی ڈگری کے بعد، نہیں، بلکہ بیسک، جس میں آپ کو آپ کی اپنی بیسک ضروریات پوری ہو سکیں، جس میں آپ کو بیسک جاب مل سکے، آپ ایسے فیلڈز کو جوائن کریں. اگر آپ نے ایسے فیلڈز جوائن کر دیے، نہ تو اس کا سکوپ پہلے کبھی تھا پاکستان اور نہ ہی بعد میں. ٹھیک ہے، تو آپ پھر یہ ہوگا کہ آپ کو ڈی موٹیویشن ہوگی، کیونکہ 4 سال آپ پڑھو گے، ہاسٹل ڈیوز دو گے، یونیورسٹی کی فیسز دو گے، سب کچھ کرو گے، دین اس کے بعد آپ کا جب اینڈ رزلٹ آئے گا کہ بھائی کی تو جاب ہی نہیں لگ رہی، اس میں آپ کی فیملی کو پھر پرابلم فیس کرنی پڑیں گی، آپ کو پرابلم فیس کرنی پڑیں گی. ہو سکتا ہے پیرنٹس آپ کی ڈگری کے بعد آپ کی شادی کر دیں، میل ہو چاہے فیمیل ہو، اکثر یہی ہوتا ہے، پیرنٹس ڈگری کے فوراً بعد شادی کر دیتے ہیں. تو اب آپ کے اوپر ذمہ داری بھی آ جاتی ہے. ذمہ داری جب آپ کی آئے گی تو اس کے بعد یعنی کہ بیوی جب آئے گی تو وہ تو کہے گی کہ مجھے تو کھلاؤ پلاؤ، مجھے شاپنگ کرواؤ، یہ وہ کہاں سے لاؤ گے پیسے پھر. مطلب کہنے کا یہ نہیں ہے کہ ہم لوگ صرف جابس کے لیے پڑھتے ہیں، نہیں، جابس بھی ضروری ہے، جابس کی تلاش اچھی چیز ہے، جاب ہونی چاہیے بندے کے پاس، لیکن جب ضروریات انسان کو پڑتی ہے تو پھر کوئی کام نہیں آتا. ٹھیک ہے، تو آپ لوگ ایسے فیلڈز کو سلیکٹ کرو جس میں آپ کسی سے مشورہ کرو، اچھے اچھے لوگوں سے. ان دنوں میں اگر میرا فیلڈز میں نام آ جاتا ہے، لسٹ میں نام آ جاتا ہے، تو مجھے کس فیلڈز میں جوائن کرنا چاہیے. ہوپ سو آپ سمجھ رہے ہوں گے میری بات کو. تو انشاءاللہ اب نیکسٹ ویڈیو ملتے ہیں، جو بھی ہماری نیکسٹ ویڈیو ہوگی. تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.